अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत है। 9 मार्च 2022 को शाम को 6 बजे के बाद क्या हुआ? भारत की तरफ से एक भौंडी हरकत की गई, एक फजूल की हरकत की गई, और बाज़ हलक़े ये कह रहे हैं कि ये फजूल की हरकत नहीं थी, ये पूरी प्लानिंग के साथ एक हरकत थी जिसको ज़ाहिर करने की कोशिश की जा रही है भारत की जानिब से कि ये एक गलती थी, लेकिन ये गलती नहीं थी। ये प्लांटेड तौर पर, पूरी प्री प्लान तौर पर एक चेक करने की एक प्रैक्टिस थी, जिसे भारत क्या कुछ चेक करना चाहता है ये आने वाले दिनों में पता चल जाएगा। डीजी ISPR बाबर इफ्तिखार साहब ने अपनी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के अंदर काफ़ी रोशनी डाली है, और उसके बाद हमने देखा कि मोईद यूसुफ साहब का बयान सामने आया है। 9 मार्च 6:43 पर डीजी ISPR का ये बताना है कि भारतीय हुदूद से एक तेज़ रफ्तार चीज़ को रेडार पर देखा गया जो पाकिस्तानी हुदूद से काफ़ी दूर थी, और पाक एयरफोर्स ने इस चीज़ की मॉनिटरिंग शुरू की, और इस चीज़ ने अचानक अपना रुख तब्दील किया, और इस चीज़ ने पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल हुई, और उसके बाद इस चीज़ के गिरने से सिविलियन आबादी को कोई नुकसान नहीं हुआ, और ये चीज़ मियां चन्नू के पास आके गिरी थी, और पाकिस्तानी रडार के ऊपर ये चीज़ जो है वो, जब ये चीज़ भारतीय हुदूद में थी, जब से पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे और पाकिस्तान एयरफोर्स जो है वो इसको मॉनिटर कर रही थी, और उन्होंने कहा कि सिविलियन आबादी को इस चीज़ के गिरने से कोई नुकसान नहीं हुआ, तहम कुछ खिदमती से कोई जानी नुकसान भी नहीं हुआ। पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क है और इस वाक़े का जायज़ा लिया जा रहा है। डीजी ISPR ने कहा कि पाकिस्तान की हुदूद में दाखिल होते ही हमने इस शय को पिक कर लिया था, और भारत को इस वाक़े की वजाहत देना होगी आने वाले दिनों में। उन्होंने कहा कि भारत से आने वाली चीज़ 3 मिनट तक पाकिस्तानी हुदूद में रही, और ऐसे वाक़यात से भारत की टेक्नोलॉजी सलाहियत के ऊपर सवालात खड़े हो रहे हैं। भारत की तरफ से ये भौंडी हरकत थी कहा जा रहा है, लेकिन भारत की तरफ से ये एक तरह से प्री प्लान हरकत भी कहलाई जा सकती है, और क्या कुछ चेक करने की कोशिश की जा रही थी। भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने अपने एक बयान में कहा है कि इस चीज़ की तहकीकात हो रही है और भारत ने इस मामले को सीरियस लिया है, लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान को 3 दिन तक, जब तक पाकिस्तान ने इस बात का इजहार नहीं किया था, कोई पाकिस्तान को वजाहत देना भी भारत ने मुनासिब नहीं समझा। और इसी चीज़ को देखते हुए मुशीर कौमी सलामती मोईद यूसुफ ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, अहम ब्रीफिंग दी है, और उसके अंदर उन्होंने सारी चीज़ें खुलकर बयान की हैं, और आलमी दुनिया को एक आईना दिखाया है कि अगर पाकिस्तान की जानिब से ऐसी कोई हरकत होती तो आपका क्या रिएक्शन होता। अब भारत की तरफ से ये हरकत हुई है तो आपका क्या रिएक्शन होगा और क्या रिएक्शन आपका होना चाहिए। मोईद यूसुफ फरमाते हैं कि भारत के दिफाई निज़ाम की कमज़ोरियों पर उन्होंने काफ़ी तौर पर रोशनी डाली है। 9 मार्च को एक अनहोना और ख़तरनाक वाक़या पेश आया है। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, और भारत से एक सुपरसोनिक मिसाइल 250 किलोमीटर का फासला तय करके पाकिस्तानी हुदूद में गिरा। ये कैसा मुल्क है जिसका मिसाइल चल गया और उसको 3 दिन बाद वजाहत देने की ज़रूरत महसूस हुई? जिस मुल्क के ऊपर मिसाइल गिरा था, उस मुल्क ने जब बताया और आलमी दुनिया के इल्म में लाया, उस वक्त भारत की तरफ से 3 दिन के बाद वजाहत दी जा रही है। भारत ने पाकिस्तान को वजाहत देना भी गवारा नहीं किया इन 3 दिनों तक। उन्होंने कहा कि हमने दुनिया को बार बार भारत के दिफाई निज़ाम की नाक़िस कारकर्दगी पर तवज्जो दिलाने की कोशिश की है, और भारत में अक्सर ऐसे वाक़यात पेश आते हैं कि यूरेनियम की ख़रीदो फ़रोख के लिए लोग जो हैं उनको गिरफ़्तार किया जाता है किसी दूसरे ममालिक से। नेपाल के अंदर और कुछ दीगर ममालिक हैं, वहाँ पर यूरेनियम की फ़रोख के हवाले से कुछ भारतीय अहलकारों को गिरफ़्तार किया गया था, और ऐसे मुतादिद वाक़यात हैं जिनसे तारीख़ भरी हुई है। और भारत एक गैर ज़िम्मेदाराना इक़दामात ख़ित्ते समेत दुनिया भर के लिए ख़तरा है। ये जो गैर ज़िम्मेदाराना इक़दामात है, जो ये कह रहे हैं कि गलती से ये मिसाइल दिफाई निज़ाम जो है वो उनका कमज़ोर हुआ था और गलती से ये मिसाइल चल गया था, इसकी बात जो है वो कुछ समझ में नहीं आ रही पाकिस्तान को। और भारत की तरफ से जो वजाहत पेश की गई है ये भी इंतहाई गैर मुबहम है, और इसके अंदर बहुत से सवालात खड़े होते हैं। भारत की गैर जिम्मेदारी इस वक्त इंतहा पर है, और उन्होंने एक एटमी मुल्क पर मिसाइल बरसा दिया। मोईद यूसुफ की जानिब से ये कहा जा रहा है कि एक एटमी मुल्क है और उसकी तरफ से दूसरे एटमी मुल्क के ऊपर एक सुपरसोनिक मिसाइल चलाया जा रहा है, और ये एक ऐसी हरकत है जिससे एटमी जंग छिड़ने का ख़तरा या दोनों मुल्कों के दरमियान जंग भी छिड़ सकती है।
ایسی حرکت کے اوپر دنیا خاموش ہے اور انہوں نے کسی قسم کا کوئی ایکشن نہیں لیا، نہ ہی کوئی وضاحت طلب کی۔ اقوام متحدہ کے اوپر انہوں نے سوالات کھڑے کیے ہیں اور یہ غیر ذمہ داری کی انتہا قرار دی ہے کہ بھارت کی طرف سے ایک انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا گیا ہے، اور پاکستان کے خلاف کہا جاتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کے ایٹمی ہتھیار جو ہیں وہ ایسے ہاتھوں میں ہیں جن سے خطرہ ہے کہ وہ چل سکتے ہیں اور ان کے اوپر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن بھارت کے ہتھیار کن لوگوں کے ہاتھ میں، کیسے گیدڑ عجیب دماغ کے لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں یہ ہتھیار ہیں کہ وہ غلطی سے یہ میزائل چلا دیتے ہیں بقول بھارت کے؟ مجھے ایسا نہیں لگتا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پورا پلاننگ کی گئی ہے اور اس کے اوپر پوری پلاننگ کے تحت عمل درآمد کیا گیا ہے۔ کیا نتائج اس واقعے سے اور اس حرکت سے بھارت جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتا ہے، یہ سوچنے والی بات ہے سیکیورٹی اداروں کے لیے۔ اور بھارت کی طرف سے یہ جان بوجھ کر کی گئی کوشش جو ہے، جس کو تاثر دیا جا رہا ہے کہ غلطی سے ایسا ہوا ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہو سکتا، بھارت نے یہ جان بوجھ کر کیا ہے، میری ایسی رائے ہے۔ بھارتی میزائل 40,000 فٹ کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے پاکستان کی حدود میں گرا۔ بھارتی میزائل کا جو روٹ تھا وہ عالمی فضائی روٹ ہے اور اس واقعے کے وقت کمرشل فلائٹس محو پرواز تھیں، اور کسی بھی فلائٹ سے اگر یہ میزائل ٹکرا جاتا تو ایک بہت بڑا حادثہ پاکستان کے اندر پیش آ سکتا تھا۔ بدقسمتی سے پاکستان بھارت جیسی بدمعاش ریاست کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے۔ معید یوسف نے اپنی پریس کانفرنس کے اندر جو بہت ساری باتیں کی، ان کے اندر جو اہم باتیں تھیں وہ میں نے اپنے ناظرین کے سامنے رکھی ہیں، اور پاکستان کی طرف سے ایسا کچھ ہوتا، اگر ماضی میں یا آنے والے دنوں میں ایسا کچھ ہوگا تو بھارت کی طرف سے کیا ری ایکشن ہوگا، یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ لیکن میں بھارتی عوام سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیسے لوگوں کو آپ نے حکومت کے اندر بیٹھایا ہوا ہے؟ بھارت کے اندر کہا جاتا ہے اور ہم سنتے ہوئے ہی آ رہے ہیں کہ بھارت کے اندر برے لوگوں کے علاوہ اچھے لوگوں کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ وہ اچھے لوگ کہاں ہیں؟ مودی کو 2/3 اکثریت کے ساتھ دوبارہ وزیر اعظم منتخب کر لیا گیا ہے، کیا وہ برے لوگوں نے منتخب کیا ہے، یا مودی جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے تمام اچھے لوگوں کو اس کی پشت پناہی حاصل ہے، یا وہ لوگ کسی قسم کا ری ایکشن کریں گے؟ ری ایکشن اگر اب نہیں کریں گے تو پھر کب کریں گے؟ کیونکہ بھارت کے اندر جس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں، مسلمانوں کے خلاف پردے کی پابندی کرنے والی خواتین کو جس طرح ہراساں کیا جا رہا ہے روڈ پہ چلتے ہوئے، اور اسکول کے اندر اور کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر ان کا داخلہ جو ہے وہ اور ان کی تعلیم حاصل کرنا جو ہے وہ مشکل بنایا جا رہا ہے، اس وقت جب یہ سب کچھ بھارت کے اندر ہو رہا ہے تو اچھے لوگ بھارت کے اندر جو بہت بڑی تعداد میں بتایا جاتا ہے اور ہم بھی اس بات کو یقین کرتے ہیں، تو وہ اچھے لوگ اس وقت نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے؟ انہوں نے نہ صرف مسلمانوں کے خلاف بلکہ کرسچن اور جو نچلی ذات کے ہندو ہیں ان کے خلاف بھی پروپیگنڈا کیا ہوا ہے، اور ان کے خلاف بھی ایک مہم شروع کی ہوئی ہے جس کے اندر وہ تشدد کا نشانہ بھی بناتے ہیں ایسے لوگوں کو۔ اور حال ہی میں ایک ویڈیو آئی تھی جس کے اندر ایک سکھ نوجوان کو بھارتی غنڈے جو ہیں جن کو حکومتی سرپرستی حاصل ہے، وہ لوگ جو ہیں وہ بے انتہا تشدد کا نشانہ بنا رہے تھے، اور اس کے ساتھ جو دیگر افراد تھے وہ لوگ صرف ویڈیو بنا رہے تھے۔ بھارت کے اندر اس طرح کے متعدد واقعات آئے دن پیش آتے ہیں۔ یہ اچھے لوگ بھارت کے اندر، کانگریس کے اندر بھی ایسے بہت سے لوگ ہیں، بی جے پی کے اندر ایسے لوگ ہیں جن کو ہم جانتے ہیں جو بیلنس بات کرتے ہیں اور امن کی بات کرتے ہیں۔ کہاں گئے وہ اچھے لوگ، اور کہاں ہے وہ بھارت کی ایسے آدھی سے زیادہ عوام کہا جاتا ہے کہ بھارت کی جو ہے وہ اچھے لوگوں پر مشتمل ہے، لیکن وہ اچھے لوگ اس وقت کہاں ہیں؟ نصیر الدین شاہ صاحب کا بیان جو عموماً آتا رہتا ہے اور اس کے اندر وہ اس بات کا اظہار کرتے رہتے ہیں کہ بھارت کے اندر خانہ جنگی ہو سکتی ہے، تو ایسے اچھے لوگ ایسی چیزوں کے اوپر کب جاگیں گے اور کب ری ایکشن دیں گے، اور کب مودی جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے اس کا ہاتھ کب پکڑنے کی کوشش کریں گے اور روکنے کی کوشش کریں گے؟ اور کچھ کر نہیں سکتے تو کم از کم اپنے منہ سے کچھ بولنے کی تو کوشش کریں، یا ٹویٹر کے اوپر ٹویٹ تو کریں۔ بہت سے لوگ کرتے بھی ہیں لیکن یہ تعداد انتہائی کم ہے، اور ہم کو یہ دیکھنا ہے، جو ہم یقین کیے بیٹھے ہیں کہ بھارت کے اندر بہت بڑی تعداد میں اچھے لوگ ہیں، تو انتظار ہے کہ کوئی ایسا اچھا شخص آگے بڑھے جس کے ساتھ اور دیگر لوگ بھی آگے بڑھیں، اور وہ اس طرح کی حرکتوں سے بھارت کا جو چہرہ داغدار ہو رہا ہے اس کو روکنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ امید ہے کہ بھارت کی طرف سے سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جائے گا آنے والے دنوں میں، اور پاکستان کی افواج جو ہیں وہ کسی بھی ری ایکشن کے لیے تیار ہیں، اور جو ایکشن پاکستان کے خلاف ہوا ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ عالمی امن اور خاص طور پر دونوں ملکوں کے درمیان جو امن کی فضا قائم ہے اس وقت بھارت کی طرف سے تو نہیں، پاکستان کی طرف سے قائم ہے، اور سیز فائر کا سلسلہ جو ہے وہ لائن آف کنٹرول کے اوپر جاری ہے، ورکنگ باؤنڈری کے اوپر جاری ہے، اس کو پاکستان برقرار رکھا ہوا ہے، ورنہ پاکستان جو ہے وہ بہت اچھا اور بہت تگڑا جواب دینے کو
हर वक्त तैयार है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का बयान आपने सुना होगा। उन्होंने भारत की इस हरकत के ऊपर, जो हरकत भारत ने अभी 9 मार्च को की है, इसके ऊपर वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि लगता है कि भारत को एक बार फिर अभिनंदन वाली चाय की तलब हो रही है, जिसकी वजह से भारत इस तरह की हरकतें कर रहा है। और ये पूरी प्लानिंग के तहत भारत की जानिब से यह हरकत हुई है, जिसको मैं बिल्कुल मजम्मत करता हूँ। और मुझे ऐसा लगता है कि ये हरकत जो है भारत ने जानबूझकर की है। और उनके वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह बेशक ये कहते रहें कि ये गलती से हुआ है, और ये बयान भी उनका जो है वो तवज्जो तलब है कि गलती हुई कैसे, और इसके हवाले से भी काफ़ी सवालात खड़े हो रहे हैं। आने वाले दिनों में हम देखते हैं कि दुनिया क्या रिएक्शन देती है और पाकिस्तान की तरफ से और क्या क्या रद्द-ए-अमल सामने आ सकता है। भारत को एक बार फिर दुनिया भर में सुबकी का सामना करना पड़ा है, क्योंकि उनकी टेक्नोलॉजी और उनका दिफाई मिसाइल निज़ाम जो है उसके ऊपर सवालात खड़े हो रहे हैं। और आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि किस तरह भारत के ऊपर किसी किस्म की कोई जवाब तलबी होती है या कोई एक्शन होता है। इस हवाले से जैसे जैसे मज़ीद अपडेट्स भी मौसूल होंगी आपको आगाह करते रहेंगे। वीडियो आपने देखी, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ये आपका अपना चैनल है, बेल आइकन को क्लिक कीजिए, और हौसला अफजाई के लिए इस वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक भी कीजिए, ताकि हमारे हौसले में इजाफा हो और मज़ीद वीडियोस आपके सामने आती रहें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।